सिमवर ने कश्ती का रुख दुरुस्त किया और दोबारा उसे उसी रास्ते पर ले चला। इको फाइंडर के स्केल पर गहराई फौरन ही गिरना शुरू हो गई। 12 फीडम 9 7। उसने चट्टानों की तरफ निगाह की। उसे अचानक ही एक खला नजर आया जो शुमाल मगरिब की तरफ उमूदन जा रहा था। अगले लम्हे वो खला उसकी नजरों से ओझल हो गया। उस वक्त तक सिमर की परेशानी इस हद तक पहुंच चुकी थी कि अब वो सिर्फ अपनी जबलत पर एतबार कर सकता था। जबलत उसे बता रही थी कि बोट अभी गहरे रास्ते से गुजरी है। अगर वो रास्ता उस खला की तरफ जाता था तो कम से कम ये इम्कान तो मौजूद था कि खला इतना कुशादा जरूर होगा कि बोट उसमें से गुजर सके। सिमर ने स्टार बोर्ड की तरफ रुख करके जे को पुकारा, ए मैं बोट को घुमाने वाला हूँ। फिर वो कैली की तरफ मुड़ा, ओ भाई खुद को संभाल कर रखना। ये कहते ही उसने बोट को तेजी से 180 दर्जे पर मोड़ा। एक तंग दायरे में बोट को घुमाने के बाद इको फाइंडर को देखता रहा। जैसे ही गहराई में अचानक इजाफा हुआ उसने समझ लिया कि गहरा रास्ता आ गया है। उसने तेजी से बोट को 90 दर्जे पर मोड़ लिया। अब वो उस दहाने की तरफ बढ़ रहा था जो दर हकीकत नजर नहीं आ रहा था। ये भी तय नहीं था कि वो वाकयातन मौजूद है। सिमर इको फाइंडर पर मुसलसल नजर रखे हुए था जिसकी रीडिंग मुसलसल नीचे गिरती जा रही थी। 14 फीडम 11 7 5 4 फीडम। फिर रास्ते के दहाने ने उन्हें निगल लिया। सिमर का अंदाजा था कि वो 20 फुट चौड़ा होगा। बोट की 12 फुट चौड़ाई निकालने के बाद दोनों जानिब 4-4 फुट बचते थे। अंदर दाखिल होते ही इको फाइंडर पर एक फ्रीडम का निशान चमक उठा। पानी के नीचे एक चट्टानी छज्जा नजर आ रहा था। यह अंदाजा लगाना मुश्किल था कि वो कश्ती की सतह से नीचे है या नहीं, मगर अब कुछ हो भी नहीं सकता था। वापसी की गुंजाइश नहीं थी। सिमर ने अपनी तवज्जो उस पर मरकूज रखी कि बोट रास्ते के ऐन दरमियान चलती रहे। बोट उस चट्टानी छज्जे से गुजरी और चट्टानों के अकब में वाक़े समुद्री झील में दाखिल हो गई। जे ने रेलिंग को छोड़ा और लड़खड़ाते कदमों से कॉकपिट की तरफ बढ़ा, जहां निडाल सिमर व्हील पर सर टिकाए हाथ लटकाए बैठा था। शानदार सिमर, तुमने कमाल कर दिया, जे ने कहा। अब चाहो तो मैं व्हील संभाल लूं, तुम लंगर गिरा दो। सिमर ने बेख्याली से असबात में सर हिलाया। फिर वो उठा और डीप की तरफ चला गया। उसकी टांगें लर्ज रही थीं। जे ने थ्रोटल खींचे और बोट की रफ्तार चौथाई कर दी। फिर सिमर ने लंगर गिराया और जे ने इंजन बंद कर दिए। उन्होंने लाइफ जैकेट्स उतारी और नीचे सैलून की तरफ चल दिए। सिमर ने मेज पर बैठकर अपना चेहरा दोनों हाथों से छुपा लिया। थकन ऐसी थी कि उसकी बोलने तक की हिम्मत नहीं हो रही थी। डेविड कैली थके थके अंदाज में बेड पर बैठ गया। वो कभी सिमर को सवालिया नजरों से देखता और कभी जे को जो दरवाजे पर खड़ा था। दोनों ने रिवॉल्वर अपनी बेल्ट में उड़से हुए थे। उन्होंने एक लम्हे के लिए भी रिवॉल्वर दूर नहीं किए थे। उस वक्त भी नहीं जब वो तूफान से लड़ रहे थे। जंजीर से आजादी के बाद कैली को कई बार ऐसे मौके मिले थे जब वो उनमें से किसी एक का रिवॉल्वर झपट सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया था। एक रिवॉल्वर हासिल करने से ज्यादा तवाजुन कायम हो जाता। दूसरी तरफ ऐसे तसादुम का इम्कान भी था जिसमें वो अपनी तबाही का अपने हाथों इर्तिकाब करता। ताकत का तवाजुन उसके हक में सिर्फ इस तरह हो सकता था कि बैक वक्त दोनों रिवॉल्वरों पर कब्जा कर लेता, और ऐसा मौका मिलने का कोई इम्कान नजर नहीं आता था। सबसे बड़ी बात यह है कि फिल वक्त वो एक दूसरे की जरूरत थे। तुमने उस सुराख का भी जायजा लिया? जे ने सिमर से पूछा। हाँ, अब वो पानी की सतह से खासा ऊपर है, सिमर ने जवाब दिया। बस तो इलेक्ट्रिक वाला पंप पैंदे का पानी निकाल देगा, जे बोला। अब हम जितनी जल्दी खाने से निमट कर सो जाएं इतना ही बेहतर है। मौसम ने इजाजत दी तो मैं चाहूंगा कि जल्दी से जल्दी सफर शुरू कर दिया जाए। मैं तो इतना थक गया हूँ कि मुझसे खाना भी नहीं खाया जाएगा, सिमर ने कराहते हुए कहा। लेकिन खाना जरूरी है, तुम्हें खाए पिए बगैर 24 घंटे हो चुके हैं। अभी बहुत सफर करना है हमें, अपनी तवानाइयां कायम रखो। जे स्टोर की तरफ चल दिया। सिमर भी कराहता हुआ उठा और उसके पीछे चल दिया। थकन ने उन्हें ये एहसास भी न होने दिया कि वो अपने कैदी को आजाद छोड़े जा रहे हैं। जे ने 10 मिनट में सरबंद गजा के डब्बे निकाल लिए। उसने गैस का स्टोव जलाया और खाने की तैयारी में मसरूफ हो गया। इतनी देर में सिमर ने डबल रोटी के स्लाइस पर मक्खन लगाया। फिर उसने कॉफी तैयार की। फिर वो दोनों खाने की ट्रे लेकर सैलून की तरफ चल दिए। उन्होंने खाने की प्लेट कैली की तरफ बढ़ाई जो उसने शुक्रिया के साथ कबूल कर ली। वो सब खाने पर टूट पड़े। कैली बार बार उन दोनों को देखे जा रहा था, खास तौर पर जे पाल को। वो मुतजस्सिस निगाहें थीं। उनसे कोई अंदाजा नहीं लगा सकता था कि वो क्या सोच रहा है। खाने के बाद सिमर उसी बेड पर दराज हो गया जिस पर बैठकर उसने खाना खाया था। जे प्लेटें समेट कर ले गया। वो वापस आया तो उसके हाथ में विस्की की भरी हुई बोतल थी। उसने बोतल खोली और बोतल ही से एक तवील घूंट लिया। फिर उसने बोतल सिमर की तरफ बढ़ाई। सिमर नींद से बेहाल हो रहा था। उसने इनकार कर दिया। जे ने बोतल कैली की तरफ बढ़ाई। कैली ने चौंक कर उसे देखा। लो पियो, तुम इसके मुस्तहिक हो, जे ने कहा। कैली ने हिचकिचाते हुए बोतल की तरफ हाथ बढ़ाया, जैसे उसे डर हो कि जे अचानक ही हाथ खींच लेगा और इसका मजाक उड़ाएगा, मगर जे ने ऐसा नहीं किया। कैली ने बोतल हाथ में लेकर एक तवील घूंट लिया और बोतल जे की तरफ वापस बढ़ा दी।
اس کی نگاہوں میں اور انداز میں شکر گزاری تھی۔ شکریہ جے، جے نے ہلکا سا کہا لگایا۔ سیمر، ہم ایک بات بھول گئے ہیں۔ کیا؟ سیمر کی آواز نیند میں ڈوبی ہوئی تھی۔ جے نے کہا اور میز کے نیچے ہاتھ ڈال کر وہ زنجیر اٹھائی جو دوپہر تک ڈیوڈ کیلی کے پاؤں میں بندھی ہوئی تھی۔ اس کا دوسرا سرا اب بھی بیڈ کے آہنی پائے سے بندھا ہوا تھا۔ اس نے زنجیر کو ہلایا۔ وہ آواز سن کر سیمر کی آنکھیں پوری طرح کھل گئیں۔ تم بھول گئے کہ ہمارا یہ دوست اب بھی قیدی ہے، جے نے زہریلے لہجے میں کہا، اور یہ خود بھی اس حقیقت کو بھولتا جا رہا ہے۔ اس نے بوٹ کو بچانے میں ہماری مدد کی ہے تو سمجھ رہا ہے کہ اس کی حیثیت ہی تبدیل ہو گئی ہے۔ ہم نرم پڑ گئے ہیں اور اب یہ اس چکر میں ہوگا کہ دوستانہ انداز میں ہم سے گلے ملے اور موقع پاتے ہی ہماری پشت میں چاقو گھونپ دے۔ میرا خیال ہے اس سوچ کو پنپنے سے پہلے ہی گونٹ دیا جائے۔ کیا کہتے ہو تم؟ بات سنو جے، کیلی نے کہا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس موقع پر وہ سوال کرنے کی کوئی قباحت نہیں جو سہ پہر سے اسے پریشان کیے ہوئے ہے۔ یہ شخص کہتا ہے کہ بمبئی میں تم میری بیوی سے ملتے رہے ہو۔ سیمر نے کہا تھا۔ بولو، کیا یہ سچ ہے؟ جے کچھ دیر سوچنے کی اداکاری کرتا رہا، پھر بولا، سچ تو یہ ہے کہ یہ سچ ہے۔ وہ مسکرایا۔ ویسے ملتا رہا ہوں اس سے جیسے تم سے شادی سے پہلے ملتا تھا۔ اب تمہارا اس پر کوئی دعویٰ نہیں رہا کیلی۔ اگر تم نے یہ چکر اس لیے چلایا ہے کہ مجھے بملا کو چھین لینے کی سزا دو تو احمق آدمی، کسی خوش فہمی میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں۔ جے نے اس کی بات کاٹ دی۔ یہ چکر تو صرف حصول دولت کے لیے ہے۔ ویسے جب یہ معاملہ ختم ہو جائے گا تو بملا میرے پاس آ جائے گی۔ تم خود کو بیوقوف بنا رہے ہو۔ ہم لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ مجھے چھوڑ دے گی۔ وہ میری بیوی ہے، وقت آنے پر دیکھ لینا، جے نے بے پرواہی سے کہا۔ پھر سیمر کی طرف مڑا۔ سیمر، زنجیر کے تالے والی چابی دو مجھے۔ رات تک کشمیر کی صورتحال بہت خراب ہو چکی تھی۔ تمام دن مظاہرے ہوتے رہے تھے۔ سختی نے حالات اور بگاڑ دیے۔ عوامی مظاہروں میں تشدد کا عنصر شامل ہو گیا۔ سری نگر میں کئی عمارتوں کو آگ لگا دی گئی۔ رات تک تقریباً پورا کشمیر کرفیو کی لپیٹ میں آ چکا تھا۔ امریکیوں کو شیخ کی گرفتاری سے بہت تشویش تھی۔ امریکی سفیر نے اس سلسلے میں بھارتی حکومت سے رابطہ کیا تھا اور تجویز پیش کی تھی کہ شیخ کو چند دن آزاد رہنے دیا جائے۔ امریکی قونصلیٹ میں سفیر کی صدارت میں ایک اہم میٹنگ ہوئی جس میں اس صورتحال پر غور کیا گیا۔ سفیر نے شرکاء کو بتایا کہ شیخ کے منظر سے ہٹنے کے بعد کیلی کی رہائی کی کوششیں ٹھپ ہو گئی ہیں۔ ایسے میں کوش نے وہ تجویز پیش کی جس نے ان کی امیدوں کو پھر سے زندہ کر دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اب حکومت پاکستان سے رابطہ کرنا چاہیے، وہ بولا۔ سفیر چند لمحے سوچتا رہا، پھر اس نے اسبات میں سر ہلایا۔ بات تو معقول ہے، میں پاکستان میں امریکی سفیر سے بات کرتا ہوں۔ پاکستان کے وزیر برائے امور کشمیر سے بات کرنا سود مند رہے گا۔ ٹھیک ہے، اور ہاں، ہمیں یہ تو معلوم ہے کہ کشمیریوں کا مطالبہ $2 کروڑ کا ہے۔ سفیر نے کوش سے کہا، تم نے CIA ہیڈ کوارٹر بات کی تھی اس سلسلے میں؟ جی بہتر۔ جگن ناتھ کی مایوسی آخری حدوں کو چھو رہی تھی۔ ڈیوڈ کیلی کو اغوا ہوئے 36 گھنٹے ہو چکے تھے اور تفتیش کی گاڑی ابھی تک سیمر کوئن سے آگے نہیں بڑھ سکی تھی۔ ریٹا پر زیادہ زور نہیں ڈالا جا سکتا تھا، وہ اس کی یادداشت کو خطرے میں نہیں ڈال سکتے تھے۔ ڈاکٹر کو یقین تھا کہ صبح تک صورتحال بہتر ہو جائے گی اور ریٹا اس کے سوالوں کے جواب دے سکے گی۔ اس وقت ریٹا مسکن دواؤں کے زیر اثر سو رہی تھی اور جگن انتظار کے سوا کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ انہوں نے صبح اٹھ کر ناشتہ کیا اور سفر کا آغاز کر دیا۔ موسم کافی بہتر تھا، ہوا اتنی تیز نہیں تھی، البتہ بارش ہو رہی تھی۔ آثار بتاتے تھے کہ بارش جاری رہے گی۔ یہ ان کے حق میں اچھا ہی تھا۔ جے کو ڈر تھا کہ ریٹا نے زبان کھول دی ہوگی اور پولیس کو اس کے اور سعادت کے متعلق معلوم ہو چکا ہوگا۔ انہیں یہ بھی معلوم ہو چکا ہوگا کہ وہ بوٹ لے کر نکلے ہیں۔ یہ اندازہ لگانا دشوار نہیں ہوگا کہ وہ پاکستان کا رخ کریں گے کیونکہ بمبئی سے کشمیر جانے کا کوئی سمندری راستہ نہیں تھا۔ جے کو تو اس پر بھی حیرت تھی کہ بھارتی ایئر فورس اور نیوی بوٹ کی تلاش میں کوئی کارروائی نہیں کر سکیں گے۔ بوٹ کی تلاش میں ابھی تک حرکت میں نہیں آئی ہے۔ بہرحال اسے اطمینان تھا کہ ڈیوڈ کیلی کی وجہ سے وہ کوئی کارروائی نہیں کر سکیں گے۔ تاہم اس صورت میں معاملہ بہت دشوار ہو جاتا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ ممکن ہے ریٹا نہ بچ سکی ہو، ان کی بہتری بھی اسی میں تھی۔ 7 بج گئے لیکن سورج نہیں نکلا۔ آسمان پر سیاہ گٹا چھائی ہوئی تھی۔ اسے روشن دن ہرگز نہیں کہا جا سکتا تھا۔ ان کے نقطہ نظر سے یہ بات ان کے حق میں تھی۔ انہوں نے الیکٹرک پمپ چلا دیا تھا۔ 4 گھنٹے میں کشتی میں موجود تمام پانی نکل چکا تھا۔ کشتی پر سے غیر ضروری بوجھ ہٹا تو اس کی رفتار بڑھ گئی۔ ڈیوڈ کیلی قیدی کی حیثیت سے بدستور سیلون میں موجود تھا۔ اب تو انہیں اس کی مدد کی ضرورت نہیں تھی۔ بھارت میں امریکی سفیر ہیری گلبرٹ پاکستان میں امریکی سفیر کا فون ملنے پر خصوصی پرواز کے ذریعے صبح 8 بجے اسلام آباد پہنچا۔ پاکستان میں امریکی سفیر آرتھر مور نے اسے ریسیو کیا۔ گاڑی میں بیٹھ کر وہ سفارت خانے پہنچے۔ اب بتاؤ کیا صورتحال ہے؟ ہیری گلبرٹ نے آرتھر سے پوچھا۔ میں نے یہاں وزیر برائے امور کشمیر سے بات کی تھی، آرتھر نے بتایا۔ وہ ہر تعاون کے لیے آمادہ ہیں لیکن ہچکچاہٹ کا شکار ہیں۔ وجہ؟ میں نے ان سے آج ملاقات کا وقت لے لیا ہے، آپ ملیں گے تو خود ہی جان لیں گے۔
10 बजे उनकी मुलाकात उमूर कश्मीर के वजीर तारिक सलमान से हुई। मैंने इस सिलसिले में अपने वजीर आजम से बात की है। तारिक सलमान ने कहा, वो मेरे नुक्ता नज़र से मुत्तफिक हैं। हम आपसे हर मुमकिन ताउन करने के लिए तैयार हैं, मगर हमें डर है कि ये ताउन मुल्की और कौमी सतह पर हमें महंगा पड़ेगा। वो कैसे? हैरी ने पूछा। देखें, कश्मीर में जो कुछ हो रहा है इससे पूरी दुनिया वाकिफ है, लेकिन भारत जिसने कश्मीरियों के बुनियादी हुकूक गस्ब कर रखे हैं, जुल्म सितम का बाजार गर्म कर रखा है, वो वावेला करता है कि हम कश्मीर में मुदाखलत कर रहे हैं। दूसरी तरफ आपकी हुकूमत की पॉलिसी ऐसी है कि बार बार हमें सिख और कश्मीरियों की मदद के सिलसिले में धमकी दी जाती है। ऐसे में हम आपकी मदद करेंगे तो आपकी हुकूमत के नजदीक भारत का मौक़िफ़ सच्चा साबित हो जाएगा। प्लीज ऑनरेबल मिनिस्टर, हमें इस वक्त आपकी मदद की जरूरत है। ये बताएं, आपका कश्मीर लिबरेशन फ्रंट वालों से राब्ता मुमकिन है? बाकी मैं जमानत देता हूँ कि जिन बातों से आप डर रहे हैं वो नहीं होंगे। हैरी ने मुल्तजियाना लहजे में कहा, कश्मीर लिबरेशन फ्रंट मकबूजा कश्मीर में सरगर्म अमल है। हमारा उनसे राब्ता नहीं, लेकिन राब्ता किया जा सकता है। तो मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि ऐसा करें। हम उनकी तावान की शर्त पूरी करने को तैयार हैं। मैं उनसे आपका बराह रास्त राब्ता करवा दूंगा। हम इस मामले में जरूरत से ज्यादा मुलविस होने को तैयार नहीं। वजीर ने बेहद मतानत से कहा, अमेरिकी हुकूमत आपकी शुक्रगुजार होगी। उस रोज जगन्नाथ की सुबह 11 बजे हुई, इसलिए कि वो सुबह रीटा के पूरी तरह होश में आने से मशरूत थी। जगन बेड के पास रखी कुर्सी पर बैठ गया। रीटा का गला अब भी बुरी तरह सूजा हुआ था। मिस रीटा, कल आपने इकरार किया था कि अमेरिकी नेवी का मफरूर सीमर कोइन आपके फ्लैट में पनाह लिए हुए था। जगन ने पूछा। रीटा ने इस बात में सर हिला दिया। और जिस शख्स ने आपका गला घोंटने की कोशिश की वो सीमर कोइन का दोस्त था। रीटा की आंखों से खौफ झांकने लगा, ताहम उसने इस बात में सर हिला दिया। आप उस शख्स का नाम बता सकती हैं? रीटा खाली खाली नजरों से उसे देखती रही। उसने कोई जवाब नहीं दिया, ताहम यह अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो जहन पर जोर दे रही है। याद करने की कोशिश करें मिस रीटा, ये बहुत अहम है। रीटा बहुत ज्यादा खौफजदा नजर आ रही थी। उसके होंठ हिल रहे थे। अचानक, बिल्कुल अचानक ही वो चीखी, नहीं जे नहीं जे नहीं। साथ ही वो हिजानी की आफियत में उठकर बैठ गई। जगन और डॉक्टर ने एक दूसरे को देखा और फिर रीटा की तरफ मुतवज्जे हो गए। रीटा के तहतुल शऊर से कोई बुली बसरी याद उभर आई थी। उसकी आंखें फैल गईं और दोनों हाथ अपने गले पर जम गए, जैसे वो किसी चीज को दूर हटाने की कोशिश कर रही हो। वो फिर चिल्लाई, जे नहीं जे। डॉक्टर ने जल्दी से आगे बढ़कर उसकी पीठ थपकी और तसल्ली दी। जगन्नाथ चंद लम्हे हिचकिचाने के बाद दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसकी समात में वो नाम गूंज रहा था, जे। ये नाम उसने इस केस की तफ्तीश के दौरान ही कहीं सुना था, लेकिन कहाँ? थकन और नींद की कमी ने अब तक की मालूमात को उसके दिमाग में गेंद की शक्ल में रोल कर दिया था। अब उसमें से एक खास बात निकालना मुश्किल था। वो इस नाम को तलाश करने की कोशिश करता रहा। वो कॉरिडोर में निकला। वहाँ कल्याणी पुलिस स्टेशन का इंचार्ज मौजूद था। जगन ने उससे पूछा, तुम हमलावर का हुलिया बता सकते हो? जी हाँ। इंचार्ज ने नोटबुक निकाली और बोला, कद 5 फुट 10 इंच के करीब, स्याह बाल, स्याह आंखें, चेक की शर्ट और स्याह पैंट पहने हुए था। लेकिन जगन्नाथ उसकी पूरी बात सुने बगैर ही दरवाजे की तरफ भाग खड़ा हुआ। उसे अचानक ही याद आ गया था। याद आते ही वो बुरी तरह चौंका था। कैसी नाकाबिले यकीन बात थी। इस्तकबालिया पर पहुंचकर उसने अपना कार्ड दिखाया और क्लर्क से कहा, मुझे एक फोन करना है। क्लर्क ने इंस्ट्रूमेंट उसकी तरफ खिसका दिया। उसने डायरी से सहाफी जे पाल का नंबर निकालकर डायल किया। 2 मिनट तक घंटी बजती रही, लेकिन रिसीवर नहीं उठाया गया। उसने राब्ता मुनक़ता किया और इस बार जे के दोस्त सादत का नंबर डायल किया। वो सोच रहा था कि सिर्फ नाम और हुलिये के मुताबिकत पर वो ये सोच रहा है, शहर में इस नाम के और इस हुलिये के कितने ही लोग होंगे, लेकिन इसके पास करने को कुछ और था भी नहीं। जरा देर बाद दूसरी तरफ से एक नस्वानी आवाज सुनाई दी, हेलो। आवाज से यह अंदाजा नहीं होता था कि वो सोते से उठी है। बेगम सादत, मैं इंस्पेक्टर जगन्नाथ बोल रहा हूँ। याद है परसों रात मैं आपके घर आया था? जी हाँ, मुझे याद है। बेगम सादत ने तेज लहजे में उसकी बात काट दी। क्या हुआ, खैरियत तो है? क्या मतलब? जगन गड़बड़ा गया। वो उलझन भरे लहजे में बोली, आप मेरे शोहर की वजह से फोन कर रहे हैं ना? वो ठीक तो हैं? क्यों, आप उनकी तरफ से परेशान क्यों हैं? जगन ने पूछा। इसलिए कि वो इस मौसम में कश्ती लेकर निकले थे और अभी तक वापस नहीं आए हैं। जगन्नाथ को अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। ये कब की बात है? परसों रात 2 बजे के करीब वो गए थे। मगर आपने फोन क्यों किया है? मैं आपके शोहर से उनके दोस्त जे पाल के बारे में पूछना। वो मरदूद उनके साथ ही गया है। जगन्नाथ को याद था कि जे पाल ने अपने बयान में वारदात की सुबह सादत के साथ ब्लू हेवन जेटी जाने के मुतालिक बताया था, जहां सादत की बोट मौजूद थी। और सादत की बीवी ने एतराज किया था कि वहां पहुंचने में इतनी देर क्यों लगी। अब बात साफ हो गई थी। उन लोगों ने डेविड कैली को अगवा करने के बाद वहां का रुख किया होगा। सुनील शर्मा और जगन्नाथ ब्लू हेवन जेटी पहुंचे।
بوٹ بوائے رامو نے بتایا کہ پیر کو وہ چھٹی پر تھا اور گزشتہ روز صبح وہ کام پر واپس آیا تھا۔ اس نے تصدیق کر دی کہ جیٹی پر موجود تمام بوٹس موجود ہیں سوائے سعادت کی بوٹ کے، اور باہر کھڑی ہوئی رینج روور گاڑی بھی سعادت ہی کی ہے۔ انہیں گئے ہوئے 24 گھنٹے ہو چکے ہیں۔ سنیل نے گمبھیر لہجے میں کہا، جانے کہاں پہنچ چکے ہوں گے اب تک، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ وہ زندہ ہوں، زیادہ امکان تو یہی ہے کہ طوفان نے انہیں ڈبو دیا ہوگا۔ اب ہم کیا کریں گے سر؟ جگن نے پوچھا۔ اب یہ معاملہ نیوی ہی نمٹا سکتی ہے۔ سنیل کے لہجے میں شکست تھی، وہ اعتماد سے محروم شخص کا لہجہ تھا۔ آؤ اب چلیں، ہم اب کچھ بھی نہیں کر سکتے، تم گھر چلے جانا، مجھے ابھی کمشنر صاحب کو رپورٹ دینی ہے۔ اور ہاں جگن، تم نے اس کیس پر بہت کام کیا، تمہاری مدد کے بغیر ہم یہاں تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ میں تو شرمندہ ہوں سر، میں نے دونوں مجرموں سے پوچھ گچھ کی تھی اور مجھے ایک لمحے کو بھی یہ احساس نہیں ہوا کہ وہ مجرم ہے۔ مجھے ان پر شک تک نہیں ہوا، کوئی بھی نہیں کر سکتا تھا، انہوں نے منصوبہ ہی اتنا اچھا بنایا تھا، تم اسے بوجھ نہ بناؤ۔ پھر یہ بھی ہے کہ آدمی ہر میچ تو نہیں جیت سکتا۔ رات 12:20 پر وہ اپنی منزل پر پہنچ گئے۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا بڑا کام بغیر کسی دشواری کے ہو گیا ہے۔ اب امید کی جا سکتی تھی کہ آگے کے تمام مرحلے آسان ہوں گے۔ دشواریوں سے تو وہ بخیر و عافیت گزر آئے تھے۔ بوٹ کی کوئی لائٹ روشن نہیں تھی، اس کے ڈیزل انجن چوتھائی رفتار سے چل رہے تھے۔ ابتدا میں چاند نکلا تھا مگر پھر گٹاؤں نے اسے چھپا لیا تھا۔ اس وقت بارش ہو رہی تھی۔ وہ کشمیریوں کے دیے ہوئے نقشے کے مطابق سفر کرتے ہوئے منزل پر پہنچ گئے تھے۔ اب انہیں یہ ڈر تھا کہ وہ پاکستانی گشتی لانچوں کی نظر میں نہ آ جائیں۔ وہ رہی نشانی۔ اچانک سیمر نے ایک طرف اشارہ کیا، ایک قطار میں 3 روشنیاں اور نیچے بھی ویسی ہی 3 روشنیاں۔ چند لمحے بعد جے کو بھی وہ روشنیاں نظر آ گئیں۔ وہ واضح نشانی تھی اور ایسی نشانی تھی کہ غلط فہمی کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ جے نے بوٹ کا رخ ان روشنیوں کی طرف کر دیا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ بوٹ کی رفتار بڑھا دے۔ اس نے بڑی مشکل سے اندر کی اس ترغیب پر قابو پایا۔ اس کا دل بہت زور سے دھڑک رہا تھا۔ سفر ختم ہو رہا تھا اور پروجیکٹ اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو رہا تھا۔ وہ بہت سی دشواریوں میں پڑے، کئی خطرات سے گزرے، لیکن بالآخر کامیاب ہوئے۔ ڈیوڈ کیلی ان کے قبضے میں تھا۔ کشمیریوں تک پہنچنے کے بعد انہیں صرف انتظار کرنا تھا، زر تعاون کی ادائیگی کا انتظار۔ روشنیاں قریب آتی جا رہی تھی، گپ اندھیرے میں وہ بہت نمایاں نظر آ رہی تھی۔ اب وہ کسی حد تک گرد و پیش کو بھی دیکھ سکتے تھے۔ چند لمحے بعد انہیں روشنیوں سے کچھ دور ایک تاریک عمارت کا خاکہ نظر آیا، لیکن گرد و پیش میں کوئی سرگرمی نظر نہیں آ رہی تھی۔ انہیں تشویش ہونے لگی، اگر انہیں ریسیو کرنے والے نیند میں بدمست ہوئے تو۔ سیمر گہرائی بتانے والے آلے پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ اچانک اس نے کہا، میں لنگر گرانے جا رہا ہوں، تم انجن بند کر دینا۔ بوٹ کو لنگر انداز کرنے کے بعد انہوں نے سعادت کی طاقتور ٹارچ نکالی اور روشنیوں کی طرف رخ کر کے سگنل دینے لگے۔ 3 طویل اشارے اور پھر 3 مختصر اشارے۔ 3 بار سگنل دینے کے بعد انہیں جوابی سگنل ملا۔ ساتھ ہی کنارے پر سرگرمی نظر آئی، چپوں والی ایک کشتی کو پانی میں اتارا جا رہا تھا۔ پھر شپ شپ کی آواز سنائی دی جو بتدریج قریب آتی گئی، ساتھ ہی کشتی بھی۔ وہ دھڑکتے دلوں سے کشتی کو بوٹ کے بالکل قریب آتا دیکھتے رہے۔ پھر کشتی سے کسی نے پکارا، پروجیکٹ ڈی۔ جے نے لرزتی ہوئی آواز میں جواب دیا، ٹائفون۔ ٹھیک ہے، قیدی کو لے کر کشتی پر اتراؤ۔ کشتی سے آواز آئی، قیدی کے منہ میں کپڑا ٹھونس دو اور آنکھوں پر پٹی باندھ دو۔ سیمر اور جے نیچے چلے آئے۔ وہاں ڈیوڈ کیلی بیڈ پر ٹانگیں لٹکائے بیٹھا تھا۔ اب تم کہاں لے جا رہے ہو مجھے؟ اس نے پوچھا۔ اس بار میں تمہیں سچا جواب دے سکتا ہوں، جے نے کہا۔ اب اس مقام سے میں بھی واقف نہیں، لیکن جو کچھ بھی ہے وہ لوگ نہیں چاہتے کہ تم دیکھو۔ دوستو، اسی کے ساتھ آج کی قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیجیے۔ اللہ نگہبان۔